बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ऑनलाइन वीडियो लेक्चर में आपका खैर मकदम है। आज जो क्लास 5th EVS किताब जिससे हमने ये लेसन शुरू की थी अ ट्रीट फॉर मॉस्किटोज़, इसके आखिरी पड़ाव पर आ गए, आखिरी लेक्चर पर आ गए हैं, जिसमें हमने पहले पढ़ा था मलेरिया के बारे में। एक ऐसी बीमारी है जो मॉस्किटो के काटने से होती है, यानी मच्छर के काटने से होती है, और एक ख़ास किस्म का मॉस्किटो होता है जिसे एनाफिलीज़ मॉस्किटो कहते हैं। एनाफिलीज़ फीमेल मॉस्किटो, उसके काटने से मलेरिया होता है। उसके बाद हमने पढ़ा था किसी इंसान को कैसे पता चले कि उसे मलेरिया हुआ है। उसमें हमने पढ़ा था बाय द ब्लड टेस्ट, जब उसका टेस्ट किया जाएगा। और फिर हमने सिम्टम्स भी पढ़े थे कि अगर फीवर या चिल्स या वोमिटिंग वगैरह हो जाए तो ये इसके अलामात हैं कि किसी इंसान को मलेरिया हुआ है। इसके अलावा हमने पढ़ा था जो मॉस्किटो हैं उनके काटने से और भी चंद बीमारियां होती हैं, जैसे मलेरिया जो हमने पढ़ा। इसके अलावा डेंगू, एडीज़ एक किस्म का मच्छर होता है, उसके काटने से जो है डेंगू बीमारी फैलती है। इसके अलावा चिकनगुनिया, आपकी स्क्रीन पर नज़र आ रहा होगा एक पोस्टर बनाया है जहां लिखा है आर यू इनवाइटिंग मॉस्किटोज़। आपकी किताब पेज नंबर 56 में पोस्टर बनाया गया है जहां लिखा है आर यू इनवाइटिंग मॉस्किटोज़ बीवियर, यानी क्या आप अपने घर में मच्छरों को तो नहीं बुला रहे हैं। दे स्प्रेड मलेरिया, डेंगू, चिकनगुनिया, यानी इस तरह की बीमारियां मच्छर ही फैलाते हैं। तो कैसे हम अपने आप को मच्छरों से बचा सकते हैं? पहला लिखा है डोंट लेट वाटर कलेक्ट अराउंड यू, फिल अप द पिट्स। पिट्स मतलब गड्ढे। अगर आपके मकान के आसपास गड्ढे हैं, यानी ऐसी जगह हैं जहां पानी जमा हो रहा है, उनको आप मिट्टी से भर दीजिए। कीप द वाटर पॉट्स, कूलर्स एंड टैंक्स क्लीन, दे शुड बी ड्राइड एवरी वीक। जहाँ आप पानी जमा करके रखते हो, बर्तन वगैरह हो गए, कूलर्स हो गए या टंकियाँ हो गई, उनमें अगर जब हम पानी रखते हैं तो उससे कम से कम एक हफ्ते के बाद ज़रूरी खाली करना चाहिए, साफ़ करना चाहिए, ताकि पानी अगर एक हफ्ते से ज़्यादा रहे तो उसमें चांसेस हैं कि जो मॉस्किटो हैं वो उसमें अंडे देगा, अपने बच्चे पैदा करेगा। तीसरा है पुट फिश इन द पॉन्ड्स सो दैट दे ईट मॉस्किटो लार्वा। जो तालाब वगैरह हैं, अगर वहाँ पर भी ऐसी सूरत हाल है तो उसमें हम मछली डाल सकते हैं। जो मछली है वो मॉस्किटो के जो बच्चे होते हैं, बेबी मॉस्किटोज़ लार्वा, उनको खा जाती है। यूज़ मॉस्किटो नेट्स टू प्रोटेक्ट योर सेल्फ, घर में आप जालियाँ वगैरह लगा सकते हो। इसी तरह मोर्टीन या गुड नाइट वगैरह, वो कोयल्स, मुख्तलिफ़ किस्म की कोयल्स आपको बाज़ार से मिलेगी, तो वो आप मच्छरों को भगाने के लिए घर में इस्तेमाल कर सकते हो। स्प्रे ऑयल इफ़ वाटर हैज़ कलेक्टेड एट सम प्लेस, अगर किसी जगह ज़्यादा पानी जमा हुआ है उसके ऊपर आप तेल डाल सकते हो। आपको पता है तेल और पानी जो है वो आपस में नहीं मिलते, लिहाजा मच्छरों के लिए भी बाद में दिक्कत होती है कि वो उसके ऊपर उस पानी में जिसमें तेल गिरा होता है तो उसमें अपने अंडे जो है नहीं दे सकते। रजत आखिर में कहता है द पोस्टर सेज समथिंग अबाउट लार्वा, व्हाट आर दोज। रजत सवाल पूछता है लार्वा का क्या मतलब है। नैन्सी दे आर बेबी मॉस्किटोज बट दे डोंट लाइक मॉस्किटोज एट ऑल। नैन्सी का जवाब है ये तो मॉस्किटो हैं, बेबी मॉस्किटो, लेकिन ये मॉस्किटो जैसे नहीं हैं। आपकी स्क्रीन पर आपको नज़र आया होगा ये जो एक गिलास है पानी का, इसमें कुछ धागे जैसी चीज़ें हैं जिसके नीचे लिखा है मॉस्किटोज लार्वा। नीचे लिखा है लार्वा सीन थ्रू हैंड लेंस, यानी लेंस की मदद से जूम करके दिखाया गया है, यानी कि कितनी ये जो आपको थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर्स नज़र आते हैं ये लार्वा है। तो लार्वा समझाने के लिए मैं आपको एक एग्ज़ाम्पल दूंगा, आप इस तरह समझोगे। फ्रॉग एक जानवर है, मेंढक जिसे कहते हैं, मिन जिसे कश्मीरी में कहते हैं। जब वो अंडे देता है, उन अंडों से जो बच्चे निकलते हैं वो बच्चे फ्रॉग की शक्ल से रिजेंबल नहीं करते हैं। जैसे इंसानों के जो बच्चे पैदा होते हैं वो डायरेक्टली माँ बाप जैसे होते हैं, या जानवर जो बच्चे पैदा करते हैं वो अपने माँ बाप जैसे होते हैं। लेकिन कुछ जानवर ऐसे भी होते हैं जो जब बच्चे पैदा करते हैं तो सबसे पहले उनकी शक्ल जो है वो माँ बाप से नहीं मिलती है। जैसे मैंने एग्ज़ाम्पल बताई थी आपको,
فراگ کی. فراگ جب انڈے دیتا ہے ان سے جو بچے نکلتے ہیں ان کو ٹیڈپولز کہتے ہیں، جن کو ہم کشمیری میں دادو کہتے ہیں. چونکہ آج کل بھی پنیری کا سیزن ہے، جو پیڈی فیلڈز ہیں، جو کھیت ہیں، ان میں آپ دیکھو گے وہ دم والے آپ کو چھوٹے چھوٹے کیڑے نظر آتے ہوں گے پانی میں تیرتے ہوئے، تو ان کو سائنس میں کہتے ہیں ٹیڈپولز. انہی سے آگے بڑھ کر فراگز بنتے ہیں. یعنی ایسے جو آرگنزمز ہیں جب ان کے بچے ماں باپ سے ڈائریکٹ ریزمبل نہیں کرتے ہیں تو اس سٹیج کو لاروا کہتے ہیں. اس پروسیس کو سائنس میں کہتے ہیں میٹامورفوسس. اسی طرح ماسکیٹو بھی ہے، جب ان کے بچے پیدا ہوتے ہیں تو وہ ڈائریکٹلی اپنے ماں باپ سے پہلی سٹیج میں اپنی ماں باپ ان کی شکل اپنے ماں باپ سے نہیں ملتی ہے. اسی طرح فراگ جو ہے ان کا بھی جو پہلا سٹیج ہوتا ہے جیسے میں نے بتایا ٹیڈپولز دادو جن کو کشمیری میں کہتے ہیں، تو ان کی شکل بھی فراگ سے نہیں ملتی ہے، لیکن آگے جا کر ان میں چینج آتی ہے تو وہ دوسرے سٹیج میں اپنے ماں باپ جیسے ہو جاتے ہیں. تو اس پروسیس کو سائنس میں کہتے ہیں میٹامورفوسس. اور یہ کچھ ایگزامپل ہیں جن میں ماسکیٹو ہوا اور فراگ ہوا. تو ان کی جو بہت ساری سٹیجز ہوتی ہیں گروتھ اینڈ ڈیولپمنٹ کی، تو اس لیے ان کو لاروا کہا جاتا ہے. اور آخر پر کچھ سوالات دیے گئے ہیں جن کو ہم حل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ہیو یو سین اینی پوسٹر لائک دس پٹ اپ اینی ویئر؟ کیا آپ نے ایسا پوسٹر کہیں دیکھا ہے؟ جی ہاں، جو جگہیں جہاں زیادہ گرمیاں ہوتی ہیں، جہاں ڈینگو یا ملیریا ہونے کے چانسز زیادہ ہوتے ہیں، وہاں پر ایسے پوسٹرز اکثر و بیشتر ملتے ہیں، جیسے دلی، جموں، راجستھان وغیرہ. Who do you think puts up such posters or gives ads in the newspapers؟ اکثر و بیشتر سرکار ہی ایسے جو ہیلتھ ڈپارٹمنٹ ہے وہ اکثر و بیشتر ایسے پوسٹرز لوگوں کی اویئرنس کے لیے ریڈیو، ٹی وی یا اسی طرح نیوز پیپرز میں چھاپ دیتے ہیں. واٹ آر سم آف دا امپورٹنٹ پوائنٹس گیون ان دا پوسٹر؟ اس میں یہی امپورٹنٹ پوائنٹس ہیں کہ جو پانی ہے اس کو 3 دن یا 1 ہفتے سے زیادہ کسی جگہ ایک جگہ اس کو رکنے کا موقع نہ دیا جائے. اگر گڑھے وغیرہ آس پاس ہیں تو ان کو مٹی سے بھر دیا جائے. اسی طرح جو کھانے پینے کے برتن ہیں اس میں 1 ہفتے سے زیادہ پانی نہیں رہنا چاہیے. وائی ڈو یو تھنک پکچرس آف اے ٹینک، کولر اینڈ پٹس آر شون ان دا پوسٹر؟ چونکہ جو ٹینکیاں وغیرہ ہیں یا برتن ہیں یا جو گھڑے وغیرہ ہیں ان میں پانی چونکہ اگر جمع رہے تو ان میں ماسکیٹو جو ہے وہ اپنے بچے پیدا کرتا ہے. وائی ڈو یو تھنک اٹ ٹاکس اباؤٹ پٹنگ فش ان دا ٹینک؟ واٹ ڈو یو تھنک دا فش ایٹس؟ جو فش ہے جب ہم اس کو اس ٹینک میں یا تالاب میں ڈالیں گے تو جو ماسکیٹو کے جو بچے ہوتے ہیں، بیبی ماسکیٹوز، لاروا جسے ہم نے کہا، تو ان کو کھا جاتی ہے. وٹ ول ہیپن وین آئل از اسپریڈ آن دا واٹر؟ اگر پانی پر ہم تیل ڈالیں گے تو اس سے کیا ہو جائے گا؟ جو ماسکیٹو ہے وہ اپنے ایگز اس میں لے نہیں کر پائے گی. سو دیٹ از آل فار ٹوڈے. تھینک یو فار بینگ وتھ می. گڈ بائے اینڈ اللہ حافظ.